Tema de ojos está trero. Yesero. Yo sé. Pues sé kilo ayer kla. दे रोकड़े द्वे सवेंदा नहीं खबर अक्सर दे मिलोने बोल दे गनम पट्टा खसदा दावणी दा दगे गरीबों तो तकसीमेरी पदगे बंदे से ऐसा कैसे मारी न काई यारा फूड वाला उसरोन लोडशी मिलोने ताजो का जेबुरु ढाक को गिराव तो उसे जब 145 रुपए किलो दा बेताऊ दे रेडी जब गिरे ताऊ से उजोन ताऊ से गाड़ी चढ़ाई हुई बेलोड से Olía me liada por mismo de Bombariuco. Que mukamal me tapaco. The hotel गण का पोंदी या किम नोस्ती पे को बंदा डीसी साहब होदिड़ा टैक्सी में होता है चल इसकी रहेगा होएगा जैसे ना उरे दे होडलान दो नन्ना द्रई सालेर मी अष्टमक्ष आरा उरेज वे दे महंगाई खिलाफ खाल कर वतला उचे महंगाई दो आ खाल नन चेरे लोडल फजल रहमान आला दा पुछली उलाई हुई की तो उन वयाजा लिए चबला जलिए नहीं वाला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गले मंडी से मौजूद हो और दादा चिकिम दा दे गले मंडी दे मिरो दे बानी दे फूड चिकिम दा घाट मार्केट ता दादा कमिटू गोरी सिमिंदा मक्सद के कला दे तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट तो दादा दिड़ा पे 72 रुपए मिला वेड़ा आनंद दिड़ा पे 145 हो पे 150 रुपए किलो मिला वेड़ी आगा दिड़ा मिला वेड़ी जे खरोक का बेलांदो वेरसी दादा चिकिम दिड़ो खुस्तीन की देगा सारा खबरें कही जे आगाज से नजर का हुकूमत का कीमा तरीका बने दिए खैराज तहसीन पेश काई डिड़े दो खुस्तली पापा से दे से पैसे रो 1000 रुपए तो 144 रुपए किलो दो तो दवे तरीका उसी ऐसे दवे से उरे देके रही दे मरा इवाद वे उरे दे चार को बिया खुदाई पाक तरीका और तजुरा है ममदर तो हुई दे मरा कम डिड़े दो खुस्ता वेले तो मजबूरी तो यार मजबूरी तो से किलो इधर का दे रोकड़े द्वे सवेंदा नहीं खबर ए द्वे सवे बच्चों में सलेर वेस में नल में चार आन हुआ या पलस्तर चार कहूँ उधर मजबूरी दो असल शिदा हुकूमत ता द वजीर आला ता द दादा चरकी में मिर डीसी से नोस्ता द कौम के किम जिम्मेदार खाल की तलश की शर्म न पचार दा सर मेरी ना कसर में दला नहीं दा आर्थिक गाल लग गया अच्छा चले कचरे देश पर स्क्रीन बने तो de miro wazir azam ya de miro wazir ala de gori no tu eso tavie wazir azam खुद अल्लाह पापा लोगों की चबलिए नहीं वाला oda wazir ala da का से कौन ये सही कनेदा तो गोरा दुआ सवारी भी है वो मजदूरा दान दोकड़ी है या मजदूरा मान दोकड़ी है उररिया तो वाखल करसी दिड़ा वेदना उड़ी ढेर दासे गरीबों नो मिस्किनों नो चागा मतलब दे मशया का नीचा तबका शेवी नो सब दर्द देवी पदड़शे बस यार अजी हो दर्द में डर भी हो जाले मीडिया चाना मोहली विस्तार नाटे के सीगवी लो मेनो ओरी हो बस मजबूरी दो सारा वक्त तेराई वो खराट इधर साखर हरफ फ्रीदी तो जिदा गरीब साड़ा रोशी दाइने दा दुआ सवारी पीएस एक गिरो होली दा खबर तो होगा कि मिर पकीम मुल्क से पाकिस्तान से पाकिस्तान गुल से दा पाकिस्तान गुल से अमेरिका खर्च करी फजली क्या खर्च करी फजल रहमान आला दा पुछली उलाई हुई की तो उन वयाजा लिए चबला जलिए नहीं वाला वो एक तरह खुदा से तेर गाड़ी दी जब ना तो नहीं पुदा से जलिए वो की गाड़ी तो जला लोन देके जाई लिस्ट आवे चलिट बड़ा जोड़ाऊं अल्लाह दा खपल गाड़ी का वो लोन देके दिड़ा रो खुस्ता ए वो में खुस्ता 6 किलो 145 डेरा गुरोना होदो हो जदाले हो जा माचे बसुकाई जा गुरोना ऐसे गरीब चढ़ाई हुए मखा हुई नहीं गरीब चढ़ाई दा ला पाकू वर काई होदा से तो जो महंगाई दो बसुकाई ऐसे दिरई में से मकसद सेमरा सियासी पार्टी है तो वे महंगाई है सैलरी में से मकसद कोंगे वे वाले हो ऐसा कांग्रेस का नुआई दा होटल गण का पोंदी या किम नोस्ती पे को बंदा अच्छा दा डीसी से डिडे तकसीमाई दे दगे खवाले बने सनादार का हां वेच दे होडले न दो बसुकाई 1350 का वो हले हो जो होडले नहीं डीसी साहब होदिड़ा टैक्सी में होता है चल इसकी रहेगा होएगा जैसे ना उरे दे होडलान दो पचारो जे मिलो तवे चल इसकी रहेगा का 1500 दवा पचरेगा होवा के ना पूरे रास्ते पोजीशन दा दिड़े रेसर निजाम रवंदा फिर दा अल्हम्दुलिल्लाह हो दिड़ा दा तो सरकरिया डेरा इंतहाई तकलीफ सरा मिलावेरी मिस्ता तकलीफ सरा मिलावेरी हालांकि मिस दे ने कोने खपला कोटा दो मिस्ता खपला पर तकलीफ सराई वो दा लोग मजदूरा दा से दो शेरा को जरूरत सवाल या 500 सवाल या 300 रुपये उगा ठी पता हो दिड़ा न केरी बेने रा तसाई पकेरी
بل زه دا خبره کوم دا خبره کول غواړم چې ګوره نن نه 3 څلور میاشتې مخکې هره ورځ و د مهنګایي خلاف خلک راوتله او چې مهنګایي دو خلک نن چیرې لوړل بل سرجي جو دا درخواست زه کوم چې ګوره مو خپله په میلیونه شه ډېره ناکه مزدیرا کړې دو اکثر د میلیونه ول د غنم په ټخه څه دا وڼي دا دغه غریبانو ته تقسیمېږي په دغه باندې سے ایسا قسم اړي نه کوي یاره فوډ والا او سرون لوډ شي میلیونه تازو کا جیب ډاک کو بس به دا څه اوس میرا چې دی برابر شي بس به تشا نشتا ورا کم سے کم د دیړه اول مخ پلا وړي دو درې ورا مې وړي دو دا د خروق نه ټیک شو بی کای اچھا جام دیړه ورونی ټیک شو د خروق نه لشکي په 4 دو چې دا دیړه غریبونه د پر ریغا شي اوچا مړی وي ورونی وچا مړی خو نو ورونی خو دا جام دیړه چې کیما جام شي خروق شي ختم شي دا بالکل دا ورونی دا بي دو د واجه نه کوي ځکه چې زغپلا په میلیونه شه ډیره مزدیرا مې کړی ډیر پاندیته مې کړا دا سړای ته ګرم ګراو ته وښه چې 145 روپے کیلو دا بتاو درې چې بجړه تا اکسیجن تا غریب سړای وی بلوټ سے خپل یو لګای وی تن مې سره وګړل 2 400 چې 500 ډیر کا سلمه ور پدشله دوه درې ورته ترشله کني سړای ورښمو چې دا چې خپل تاسو ته غاړي تاسو کنه ورښه چې سالر سوالي پیورز وا سالر سوالي پیورز ته وصول ور پدشله مو 500 روپے ورته داینه ورسیانا دې چې دا وای دا غړونی دا واجه دا پیسې ته وته پرېږده وله دا مې وته باغسته لکه څنګه چې دوی ته بخښتې د میډیا حکمرانانو ته په چار دو چې د قوم نه را بخښ وکړو د قوم نه را وبخښي به وډه شي کومه دا خو ستره Yesero. یو سره دیړه خو ډېره ګورونه شوه زندګي دې څرنګه تېرېږي Bas. Amna ho. Chaga shomone e proto kana che sarai ka sara mari e kaya tauda e putaga be miga nei. Dire sembra grone di. نو سو یې حکومت ته لشکي دا ارزونه نه کوي د غریب خلک په طریقه Allah da sona ki miko. Via che khuda pa ka dere sona ke. دا یو بل مزدور دا ګاډي ولا خر ګاډي ولا مامه زندګي دې څرنګه تېرېږي یوډو خوستای شه کنه شو خوستای نو شو خوستای بچی دې سری بچی غریب سړی د رزق ته په فکر دی مخشه خو دواټه ما مړی من دولا اس خو په 140 روپیه دیړه دو څنګه دای مړی خوري چې د 500 روپیه او 600 روپیه ورځ وي دا یو څه په شي پیرا کوي ته شان شي پیرا کولا مې ریکوست کوي چې غوړي چینی و دیړه دا د مناسب ریټ کو ها چې دا خورون غریبون یې خړای زیاده په میټ بوله بمبري وکړو چې مکمل مې صفا کو ها جنگ ته مې دا ولري جنگ ته مې دا غون ولري چې غون مې صفا کو پرنا یہ چنچ ولو یہ چې خدای پاک ته قیامت کو نه را چې 300 مې روپیه غټلې دي او دا 300 مې ډیره ولې سو بل بچی دا خرید غا ډیره وډنه رات راي نشتا تو دنه چې قیامت خدا وی چې خدای دم زکه وړای چې خاتم شي لکه څنګه توسه دا ماما خبره ورده یقینا ملک چې کیم دا او خاص کر غریب طبقه چې کیم نو هغه ته وې سایډ ته روانه دو خلک خپل بچو نه پره تاندي خودکشي سایډ ته ټول مشره روانه دو نن نه درې میاشتې څلور میاشتې مخکې کوګوري چې کله د عمران خان حکومت نو دا خلک چیک وی دا سیاسي جماعتینر چیک وی او دغه واچا والا چې مهنګای دو اس مهنګای نشته چې دته کرسی ملاو شو اس مهنګای نشته رو ار شای ټیک ټاک شل ملک ټول خلک موړ شل او ټول خلک چې کیم دي جنت سایډ ته روان دي ملک تباہ برباد کړ اخر کر د غریب خلکو کوي د پی ډی ایم کی عادت تا او سره د تحریک انصاف کی عادت تا پچا دو تحریک انصاف کی عادت تا ځکه یو دو چې 18وی ترمیم نه بعد د صوبې چې کیم اختیارات دي د روزمره استعمال اشیاء چې کیم دي دغه د ریټ تعین چې کیم د وزیر اعلی په دایره اختیار شه د امیر نه پسې کده مخشه د په درتان کله چې ور وړه به دیډ اشترو وړي اشتري چینی اشتري ارشا اشتا مش کده دی وګوري د غریب خلک چې کیم د خیبر پښتونخوا پښتون چې کیم دي پښتون ټول اورې په ټراک په تر پیړي د میر سره نه په ټراک په تر پیړي د میر په چون په ټراک په تر پیړي او دیډه په خوار وزار دي لہذا میر د سیاست نه بلاتر اپیل کوي چې تحریک انصاف ته او کا پی ډی ایم دو او کا پی ټی آی دو شنیه او د غریب خلک د زخمه بند چې رقم مولګه چيري دغه تدارک کوي د غریب خلک چې کوم دي درته بوې نرباج کیه د سره غوړې اجازه دی الله پامان